हुकूमत ने फिर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल चौथे रोज बड़ा इजाफा। पेट्रोल और डीजल पहुंच से बाहर। पेट्रोल 4 रुपए 40 पैसे महंगा, कीमत 331 रुपए 40 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत में 3 रुपए 62 पैसे इजाफा, कीमत 378 रुपए 66 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हैरान अमेरिका कशीदगी, खाम तेल की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। ब्रेंट खाम तेल की कीमत 6.5% इजाफे के साथ $102 फी बैरल की हद अबूर कर गई। WTI क्रूड की कीमत में 5% से ज्यादा इजाफा, भाव $92 फी बैरल हो गया। मर्बन क्रूड को आग लग गई, कीमत 18.5% इजाफे के साथ $108 फी बैरल की सतह पर पहुंच चुकी। पाकिस्तान की सऊदी ऑयल टैंकर्स पर हौसी हमलों की मजम्मत। सऊदी अरब से मुकम्मल इजहार यकजहती। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वली-ए-अहद से रब्ता। बहर अहमर और आबना हरमुज़ में महफूज बहरी तिजारत पर इत्तफाक। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, सऊदी ऑयल टैंकर्स पर हमले नाकाबिल कबूल हैं। हमले बैनुल-अक़वामी कानून और इलाक़ाई अमन व सलामती के लिए ख़तरा हैं। मैं फील्ड मार्शल और पूरी कौम सऊदी अरब के साथ हैं। पाकिस्तान अमन के लिए ताउन जारी रखेगा। सऊदी वली-ए-अहद ने पाकिस्तान की मुस्तकिल हिमायत को सराहा। यमनी हौसियों ने सऊदी अरब के 2 ऑयल टैंकर्स पर हमला किया था। तजारती जहाज़ों पर हमला हुआ तो शदीद जवाब देंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान और हौसियों को धमकी। कहा, हौसियों ने दोबारा हमले शुरू कर दिए हैं। हौसी ईरान ही की प्रॉक्सी हैं। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा, ईरान हौसियों को तनाज़े में ले आया, देखें आगे क्या होता है। सऊदी एटमी मुआहदा। डोनाल्ड ट्रंप ने नई शर्त लगा दी। कहा, अमेरिका सऊदी जौहरी मुआहदा मशरूत है। सऊदी अरब को इब्राहिमी मुआहदे में शामिल होना होगा। सिविल एटमी मुआहदा मंजूर कर लिया जाएगा। ये इब्राहिमी मुआहदे में सऊदी शमूलियत से मशरूत है। गैर अफजूदा सिविल एटमी तनसीबात के खिलाफ नहीं। सऊदी मुआहदे में जौहरी अफजूदगी शामिल नहीं। मुआहदा सिर्फ गैर फौजी इस्तेमाल के लिए है। अमेरिका के ईरान पर खौफनाक हमले। सैरक बुशहर और कजाकिस्तान में शदीद धमाके। वाज और रामशेट में असफालिश प्लांट और बिजली के सब स्टेशंस निशाना। सेंटकॉम का ईरान के अस्करी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। अमेरिका ने मशरिक वस्ता में खुसूसी दस्तों की तैनाती शुरू कर दी। बमबार तैयारे। अमेरिका और बरतानिया में हाई अलर्ट। अमेरिकी फौज ने हरमज़ पर ईरानी कंट्रोल का दावा मुस्तरद कर दिया। ईरान के उर्दन और कुवैत में अमरीकी अड्डों पर हमले। कुवैत में अली अल सालम एयरबेस पर अमरीकी फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। फौजी साजो सामान का गोदाम, पेट्रियट सिस्टम और MQ-9 ड्रोन्स का हैंगर तबाह। अलुदैरी बैरक्स में अमरीकी फौजियों की रिहाइश गाहों और 2 हेलीकॉप्टर हैंगर्स को नुकसान। टेलीकम्युनिकेशन टावर को भी निशाना बनाया गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची कहते हैं कि हम ईरानी तनसीबात पर हमले का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। हमारा दिफाई नज़रिया वाज़ेह है, आंख के बदले आंख। बाक़िर गालिबाफ ने कहा कि अगर हम तेल नहीं बेचेंगे तो कोई और भी तेल नहीं बेच सकेगा। बलूचिस्तान में पायदार अमन हर सूरत कायम होगा। दहशतगर्दों सहूलतकारों के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शरका से गुफ्तगू में वाज़ेह कर दिया। कहा, पाकिस्तान और अवाम के लिए खतरा बनने वाले हर दहशतगर्द नेटवर्क का खात्मा करेंगे। बैरूनी सरपरस्ती में बदअमनी फैलाने की हर साजिश नाकाम बनाएंगे। बलूचिस्तान पाकिस्तान का फख्र और कुदरती वसाइल से माला माल सूबा है। पाकिस्तान अपने शहरियों को निशाना बनाए जाने पर खामोश नहीं रह सकता। पाकिस्तान ने एम्नेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा कि अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की मौजूदगी खित्ते के अमन के लिए खतरा है। पाकिस्तान का सऊदी अरब की सलामती और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ का यादा। तमाम फरीक कशीदगी कम करें। यमनी मुसल्लह गिरोहों के हमले खित्ते की सूरत हाल मज़ीद ख़राब करेंगे। मानसून बारिशों ने तबाही मचा दी। पंजाब में 21 शहरी जाँ बहक, 154 जख्मी। छतें गिरने, करंट लगने, आसमानी बिजली और डूबने के मुख्तलिफ वाक़यात में कीमती जानें ज़ाया हुई। जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के लिए 10 से 50 लाख रुपए इमदाद का ऐलान। फ्लश फ्लडिंग के खदशात पर नदी नालों के अतराफ दफ़ा 144 मजीद सख्त कर दी गई। KP में भी बारिशों का कहर। 4 रोज में 22 अफराद जाँ बहक, 23 जख्मी हुए।
لاہور میں چند گھنٹوں میں 263 ملی میٹر بارش، سڑکیں زیر آب، گلیاں ڈوب گئیں، موٹر سائیکلیں اور گاڑیاں پانی میں بند ہو گئیں۔ فیروزپور روڈ اچھرا مزنگ میں جل تھل ایک ہو گیا۔ سمن آباد، گلشن راوی، تاج پورہ، مال روڈ، کوٹ لکھپت پانی پانی۔ جوہر ٹاؤن، گلبرگ، ڈیفنس، اندرون اور لکشمی چوک میں موسلادھار بارش۔ فیروزپور روڈ، گجومتا کی گلیاں پانی میں گم، چونگی امر سدھو اور نشتر میں بھی پانی جمع۔ لیسکو کا ٹرانسمیشن سسٹم بھی فیل ہو گیا۔ چھت گرنے، کرنٹ لگنے اور ٹریفک حادثے میں 2 سگے بھائی جاں بحق، 5 افراد زخمی۔ گلگت بلتستان میں موسلادھار بارشیں، ندی نالے بکھر گئے، دریاؤں میں طغیانی، شاہراہ کراکرم ہنزو سیکشن لینڈ سلائیڈنگ کے باعث بند۔ مقامی پل سیلابی ریلے کی نظر، عرض کا دیگر شہروں سے زمینی رابطہ ٹوٹ گیا۔ کھرمنگ میں کمنگو نالے کا پانی دیگر چھوٹے نالوں میں داخل، سیلابی ریلا زمین کو کاٹ کر زرعی اراضی میں داخل، فصلوں کو نقصان۔ دیامر میں بھی سیلابی صورتحال، تنگیر میں سیلابی ریلا رہائشی آبادی میں داخل، متعدد مکانات، زرعی زمین اور باغات متاثر۔ تھور اور کنڑ میں رابطہ سڑکیں متاثر، عام طور پر معطل۔ امید ہے امن کی کوششیں کامیاب ہوں گی اور امن حاصل ہوگا۔ ہمیں امن کے امکانات کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا آسیان فورم سے خطاب، کہا امید ہے آبنائے ہرمز میں جہاز رانی معمول پر آ جائے گی۔ پاکستان کی کوششوں سے MOU پر دستخط ہوئے، پاکستان خطے میں امن کے لیے کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان میں $1.15 ٹریلین کا دفاعی بجٹ منظور۔ ایوان نمائندگان میں بل 212 کے مقابلے میں 216 ووٹوں سے منظور کیا گیا۔ بجٹ میں اسرائیل سے دفاعی تعلقات مضبوط کرنے کی شق بھی شامل۔ ریپبلکنز کی اکثریت اور 4 ڈیموکریٹس نے بھی بل کی حمایت کی۔ آبنائے ہرمز کی فضا میں پھر بارود پھیل گیا۔ بارودی سرنگوں والے راستے سے گزرنے والا آئل ٹینکر دھماکے سے جل اٹھا۔ دیگر 2 آئل ٹینکرز خطرہ بھانپ کر واپس مڑ گئے۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ ہماری مرضی کے بغیر کسی ٹینکر کو گزرنے کی اجازت نہیں۔ آبنائے ہرمز ایران کے کنٹرول میں ہے، آبی گزرگاہ مکمل بند ہے۔ پنجاب اور سندھ کے وزراء کے درمیان لفظی گولہ باری۔ اسما بخاری نے کہا، مریم نواز نے 2 سال میں وسائل کو اٹک سے رحیم یار خان تک پہنچا دیا۔ لاڑکانہ کے نوابوں کو یہی بات ہضم نہیں ہو رہی۔ مرتضی وہاب لاہور میں سیکھنے آئے تو ہم نے اپنے دروازے کھول دیے۔ بلاول بھٹو کو نفرت اور تقسیم کی سیاست زیب نہیں دیتی۔ شرجیل میمن کا نون لیگ دور میں پنجاب کا قرض 692 ارب روپے تک پہنچنے کا دعویٰ، تعصب اور تکبر کو نون لیگ کی سیاسی روایت قرار دے دیا۔ کہا، فارم 47 کے ذریعے اقتدار میں آنے والے پیپلز پارٹی کو جمہوریت کا درس نہ دیں۔ پنجاب حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے کی توہین کر رہی ہے۔ پنجاب نے گندم کی ترسیل پر پابندی لگائی ہوئی ہے۔ شرجیل میمن کی کڑی تنقید، کہا قانون کے مطابق گندم کی ترسیل کو روکا نہیں جا سکتا۔ پنجاب میں بارشوں سے 17 اموات پر خاموشی باعث تشویش ہے۔ سندھ میں بارشوں پر خصوصی ٹرانسمیشن کی جاتی ہے۔ شرجیل میمن کا نون لیگ اور وزیر اعلیٰ پنجاب پر آزاد کشمیر میں الیکشن قواعد کی خلاف ورزی کا الزام۔ ایرانی وزیر داخلہ اسکندر مومنی کی لاہور آمد۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ ایرانی وزیر داخلہ کی مزار اقبال اور دربار بی بی پاک دامن پر حاضری۔ اسکندر مومنی نے مزار اقبال پر پھول رکھے، امن و استحکام کے لیے دعا بھی کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور گورنر پنجاب بھی ہمراہ تھے۔ بلوچستان میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کامیابی سے جاری۔ فتنہ الہندوستان کے 6 دہشت گرد جہنم واصل۔ متعدد دہشت گردوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا۔ گرفتار دہشت گردوں میں سہولت کار سمیت مرد اور خواتین خودکش بمبار شامل۔ دہشت گردوں کی متعدد کمین گاہیں مکمل طور پر تباہ کر دی گئیں۔ PCB نے ڈومیسٹک کرکٹ سیزن شیڈیول کا اعلان کر دیا۔ سیزن کا آغاز 11 اگست کو ہوگا۔ شیڈیول میں 2027 کے ورلڈ کپ کی تیاریوں کا بھی پلان کیا گیا۔
قائد اعظم ٹرافی گولڈ اور سلور دونوں 1 نومبر کو شروع کیے جائیں گے۔ گولڈ میں 8 جبکہ سلور میں 12 ٹیموں کی شرکت۔